बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मुअज़्ज़ज़ मोहतरम सामीन कराम व नाज़रीन कराम, आज मैं आपको कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद का एक ऐसा अमल कुरानी बताने जा रहा हूँ जिसकी बरकत से बड़ा जादू और जिसके अमल की बरकत से बड़ा काला इल्म, बड़े से बड़े शैतानी असरात ख़त्म हो जाएंगे और दौलत आपकी झोली में, आपके घर के अंदर इस तरह बरसेगी जैसे सावन के महीने में बारिश बरसती है और उसके अंदर कोई भी जगह वो खुशक नहीं रहती, बल्कि सारी जगह जो हैं मूसलाधार बारिश की वजह से वो उसके फयूज़ व बरक़ात से मुस्तफ़ीज़ होती हैं। मोहतरम नाज़रीन कराम, ये अमल मुबारक सूरह यासीन मुबारका जो कि कुरान पाक का दिल है, और उस मुबारक सूरत का एक ख़ास अमल जो आयत मुबारका है वो मैं आपको बताने लगा हूँ। सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम, सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम। ये सुबह के वक़्त या शाम के वक़्त सूरह यासीन शरीफ की इस छोटी सी आयत का वजीफ़ा जो भी पढ़ते हैं उनको अल्लाह तबारक व तआला हर किस्म के अमराज से शिफा अता फरमाता है और रिज़्क़ में बरकत हो जाती है, फरावानी नेमत हो जाती है। कुरान पाक में हर मुश्किल का, हर बीमारी का हल मौजूद है। बस इंसान का अकीदा, उसका यकीन पुख्ता होना चाहिए। अल्लाह पाक का इरशाद है, और हम कुरान मजीद में हर वो चीज़ उतारते हैं जो शिफा और रहमत है ईमान वालों के लिए। सूरह यासीन मुबारका की ये मुबारक आयत सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम में बहुत सारे असरार पोशीदा हैं और इसके अंदर हर चीज़ की इलाज मौजूद है। याद रखें मोहतरम नाज़रीन कराम, हर चीज़ का दिल होता है और कुरान मजीद का दिल सूरह यासीन पाक है। ये आयत आजकल काले इल्म के इलाज के लिए बहुत मुअस्सर तरीन है और जादू के इलाज के लिए भी बहुत सारी मुअस्सर है। कोई ना कोई हर घर के अंदर आप देखते हैं जादू का मामला बढ़ता जा रहा है, काले इल्म का मामला बढ़ता जा रहा है और शैतानी असरात का मामला बढ़ता चला जा रहा है। हर तरफ, हर घर के अंदर शायद कोई बचा हो, नहीं तो कोई ना कोई मरीज इसका मौजूद ज़रूर है, किसी ना किसी को इसका मसला ज़रूर है। हर घर के अंदर एक दो अफराद, और बाज़ तो ऐसे हमारे पास आते हैं सारे के सारे अफराद घर के अंदर जादू के अंदर मुब्तला होते हैं। मेरे पास गुज़श्ता दिनों में यूके से, यानी इंग्लैंड से, और इंग्लैंड का सिटी है लंदन से एक फैमिली आई। अब वो सारे के सारे, एक बेटी थी, एक बेटा था और दो मियाँ बीवी थे, 4 अफराद और चारों के चारों जादू के अंदर मुब्तला थे। बेटे ने PhD कर रखी है, लेकिन PhD करने के बाद जादू से उसके हालात इतने ज़्यादा सख्त हो गए कि घर वालों को गालियां निकालता है, बुरा भला कहता है, बदतमीजियां करता है। और आपको पता है इंग्लैंड के कवानीन क्या हैं, बच्चे बालिग हो जाएं तो उनको अलग कर दिया जाता है। उसका वालिद और वालदा बहुत रो रहे थे, बहुत ज़्यादा, कि बेटा अलग रहायश पजीर है, हम उसको जाके खैर आफियत दरियाफ्त कर सकते हैं, वो इजाज़त दे तो। बगैर उसकी इजाज़त के, बगैर उसकी परमिशन के हम जा भी नहीं सकते, गवर्नमेंट की तरफ से अलाउ नहीं है। बहरहाल वो बेचारे तरला मिन्नत करके जैसे भी उसके घर चले जाते हैं। उन्होंने पहले तो टेलीफोन पर वीडियो कॉल के ऊपर उसका ट्रीटमेंट करवाया और वो इस बात के लिए बच्चा एग्री हो गया कि ठीक है, मैं आपके साथ पाकिस्तान चला जाता हूँ। और बेटी छोटी थी 6-7 साल की, उसको भी उन्होंने साथ लिया, बेटा बड़ा था। दोनों को लेकर वो आए और उनके ऊपर भी वो असरात, वो कहते हैं हमारा सर जकड़ा रहता है, सीना जकड़ा रहता है, ना चाहते हुए भी हम एक दूसरे से लड़ाई झगड़ा करते हैं। ये बच्ची है छोटी, देख देख के सहमी रहती है, और वो बेटा है वो अलग से। उन्होंने हुलिया दिखाया कि वो लड़का ऐसे हो गया जैसे मजजूब है। तो हमने वीडियो कॉल पे उसकी ट्रीटमेंट किया, उसका इलाज किया, कुछ दिन पढ़ाइयाँ की। जिस तरीके से हमारा एक तरीका है ऑनलाइन इलाज करने का, तो हमने उसका किया। वो बच्चा एग्री हो गया, यहाँ आए, खैर उनका इलाज हमने जिस तरीके से कर सकते थे वो किया। अल्हम्दुलिल्लाह कुरान और सुन्नत के मुताबिक हम इलाज करते हैं, लेकिन ये सब्र व शुक्र के साथ इलाज होता है।
अल्हम्दुलिल्लाह वो कुछ दिन यहाँ आस्ताने पर स्टे किया उन्होंने, और फिर उसके बाद इलाज मुकम्मल होने पर चले गए। जब उसकी हाजिरी की तो उसके अंदर ऐसा काफिर जिन था, उस बच्चे का जबड़ा यहां से लेकर यहां तक खुल गया, ऐसे इतना बड़ा, जैसे उसके अंदर पूरी कोई चीज, हाथ पूरा इस तरह जा सकता है, इतना बड़ा मुंह खुल गया। और इतनी चीखो पुकार उसने की, और वो कहे कि मैंने इस बच्चे को मार देना, इस लड़के को, नौजवान को मार देना है। खैर, ये आप यकीन कामिल रखें कि कुरान मजीद सुपर पावर ताकत है। पूरी रूए जमीन और पूरी कायनात में कुरान मजीद से बड़ा कोई इल्म नहीं है, कुरान पाक से बड़ा कोई इल्म नहीं है, और अल्लाह से बड़ी कोई ताकत नहीं है। अगर शयातीन के अंदर इतनी ताकत है, शैतानी असरात के अंदर इतनी ताकत है कि वो इंसान की जिंदगी को अजीरन बना देते हैं, उन असरात के अंदर इतनी ताकत है कि इंसानी जिंदगी अजीरन बन जाए, अजाब बन जाए, दुखों में, मुसीबतों में मुब्तला हो जाए, तो फिर याद रखें, अगर शैतानी असरात के अंदर इतनी ताकत और कुव्वत मौजूद है तो फिर अल्लाह ताला के कलाम में कितनी ताकत होगी। उसका अंदाजा कोई कर सकता है? उसका कोई अंदाजा भी नहीं कर सकता कि कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर अल्लाह ने कितनी ताकत रखी है। तो रब ताला का फरमान होता है, वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मोमिनीन। कुरान करीम मोमिनों के लिए शिफा है। अल्लाह तबारक व तआला ने इसमें शिफा उतारी है। अल्लाह अकबर। मैं ये अमल उन बहन भाइयों के लिए उनकी खिदमत में पेश कर रहा हूं जो काले इल्म की वजह से बहुत ज्यादा परेशान है। अगर किसी पर काला जादू चल गया है, किसी के ऊपर काला इल्म कर दिया गया है, जिसके बायस वो शदीद बीमार हो गए हैं और मर्ज को सेहतयाब करने की गरज से उन्होंने हर तरह का ट्रीटमेंट करवाया है, हर तरह का इलाज करवाया है, मैं आपको बताता हूं कोई इलाज कामयाब नहीं हुआ, कोई किसी इलाज ने फायदा नहीं दिया, तो ये इलाज जरूर करें, आप घर बैठे करें या किसी अल्लाह वाले से करवाएं। याद रखें, अल्लाह वालों के पास जाना चाहिए। आजकल एक ऐसी बीमारी भी चली है, कहते हैं बाबे तो शाही कोई नहीं। क्यों जी? सैयद अली बुखारी साहब, ऐसी वबा भी चली है। ये हर दौर में फितने होते हैं। और भाई, अल्लाह वालों के पास जाने का तो रब ताला ने खुद रास्ता दिखाया है कि अहलुल्लाह के पास जाओ, अल्लाह वालों के पास जाओ। ये तो अल्लाह तबारक व तआला ने खुद फरमाया है। और कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर तो बार बार रब सच्चे का फरमान है, और हम रोजाना तकरार भी करते हैं हर नमाज के अंदर, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन। या अल्लाह हमें इनाम याफ्ता लोगों के रास्ते पर चला। तो हम तो दुआएं मांगते हैं, जो नमाज के अंदर भी दुआ मांगते हैं और बाद में भी हम उस रास्ते पर पक्के रहते हैं। हम ये नहीं है कि नमाज में ऐद और करें और नमाज पढ़ने के बाद मुनकर हो जाएं। तो ये अल्लाह वाले निगाह कर दें, निगाह मर्द मोमन से बदल जाती हैं तकदीरें, जो हो के यकीन पैदा तो कट जाती हैं जंजीरें। ये कलंदर लाहौरी हजरत अल्लामा डॉक्टर मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया, जो हो के यकीन पैदा तो कट जाती हैं जंजीरें। यकीन कामिल हो, यकीन कामिल हो, यकीन कच्चा ना हो। और जो बदबख्त ये बात कहे कि अल्लाह वाले तो शाही कोई नहीं, तो फिर उसकी बदबख्ती ये है कि वो अगला उसका स्टेप जो होगा, पहले शान औलिया पर वो इनकारी होगा, और फिर वो शान सहाबा पर इनकारी होगा, शान अहले बैत अतहार अलैहिमुस्सलाम पर इनकारी होगा, बेअदब होगा, और फिर बेअदबी में बढ़ता बढ़ता रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में बेअदबी करेगा, और वहां से बेअदबी का लानत का तौक गले में डालते हुए आगे जाके फिर अल्लाह का मुनकिर हो जाएगा। और ये तो डेफिनेट बात है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह पाक का इरशाद है, मन आदा ली वलियन फ़क़द अज़नतहु बिल हर्ब। जिसने मेरे अल्लाह का फरमान है, ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबानी है, हदीस कुदसी है।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے، اللہ کا فرمان ہے کہ جس نے میرے کسی ولی کے بارے میں اپنے دل میں کینہ رکھا، بغض رکھا، عداوت رکھی، تو میرا اللہ کا اور میرے رسول کا اس کے ساتھ اعلان جنگ ہے۔ من عادى لی ولیا فقد اذنتہ بالحرب، اس کے ساتھ اللہ رسول کا اعلان جنگ ہے۔ یاد رکھیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں جو بے ادب ہو گیا، جو اولیاء کی بارگاہ میں بے ادب ہوا، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں بے ادب ہو گیا، اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں مردود ہوا، بے ادب ہوا، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے دھتکار دیا گیا۔ اس سے بڑی بدبختی اور کیا ہے؟ تو اللہ والوں کے پاس علاج معالجہ کے لیے جانا، چاہے وہ ظاہری بیماریاں ہوں چاہے باطنی بیماریاں ہوں، ان کے پاس جانا، سب سے پہلے جو فیض ہوتا ہے، ان کی بارگاہ میں جب جانے کے لیے بندہ تیار ہوتا ہے نا، تو یہ بھی حدیث مبارکہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی فرشتوں میں اعلان فرما دیتا ہے، ملائکہ یہ میرا بندہ میرے بندے کے پاس جا رہا ہے میری رضا کے لیے۔ اللہ والوں کے پاس جانا بھی باعث سعادت ہے اور باعث شفا ہے۔ تو جب چلتا ہے بندہ اس طرف کو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہی تو رستہ دکھاتا ہے۔ جو اللہ کی بارگاہ میں منظور ہو جائے، مقبول ہو جائے، اللہ پاک فرشتوں میں اعلان فرماتا ہے، اے فرشتوں اعلان کر دو، دنیا میں بھی اور آسمانوں میں بھی، زمین و آسمان میں اعلان کر دو، اس بندے کو میں نے اپنا مقبول بندہ بنا لیا ہے، اور اس کی محبت میں نے لوگوں کے دلوں میں ڈال دی ہے۔ اب لوگ بہانے بہانے سے اس کے پاس جائیں گے، کوئی دعا کروانے جائے گا، کوئی علم سیکھنے جائے گا، کوئی فیوز و برکات لینے جائے گا، کوئی زیارت کی غرض سے جائے گا، کوئی کیسے کو کیسے، اور یہاں تک کہ جو کوئی جاتا ہے، بھئی کس نیت سے جا رہے ہو؟ کوئی پیسے دینے ہیں وہاں پر؟ نہیں جی۔ کوئی پیسے لینے ہیں؟ کوئی قرض دیا ہے، قرض لیا؟ نہیں۔ کس غرض سے جا رہے ہو؟ اللہ کی رضا کے لیے۔ تو جب اللہ کی رضا کے لیے کوئی جاتا ہے تو رب تعالیٰ کے فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اور بات ہم کر رہے تھے کہ جب اللہ والوں کی نگاہ پڑتی ہے تو ان کی نگاہ پڑنے سے دل کے کتنے امراض ہیں وہ دور ہو جاتے ہیں، روحانی بیماریاں کتنی ان کی نگاہ سے دور ہو جاتی ہیں، اور ایسے ایسے میل اس بندے سے جدا ہوتے ہیں جو دنیا کے کسی پانی میں اس کو دھوتے رہو، نہلاتے رہو، اس کے میل نہیں اتریں گے، وہ تو صرف ظاہری میل اترے گا، ظاہری صابن لگائے گا تو ظاہری میل اترے گا، لیکن جو اس کے اندر کے میل ہیں، جو اس کے اوپر نظر بد کے میل ہیں، یہ کنفرم بات ہے حدیث مبارکہ کے اندر کہ نظر بد برحق ہے، اور ہم کہا کرتے ہیں نظر بد میں اتنی طاقت ہے کہ وہ لگ جاتی ہے، تو جب نظر بد میں اتنی طاقت ہے، لگ جاتی ہے، تو اللہ والوں کی نگاہ میں کتنی طاقت ہوگی؟ اللہ والوں کی نگاہ میں بھی تو کمال ہوگا نا، کہ اللہ والوں کی نگاہ جو ہے اس کے اندر بھی کمالات اور طاقت ہے کہ وہ اللہ کے بندے نگاہ ڈالیں تو وہ چیزیں، جو وہ پانی، وہ صابن، وہ کیمیکل، وہ جناب فیس واش، ہینڈ واش، جو جسم کے اوپر سے میل کچیل کو دور کرتا ہے، وہ تو ظاہر کو صرف دھوتا ہے، اور دنیا کے کسی کیمیکل کے اندر، کسی صابن کے اندر، کسی ہینڈ واش کے اندر، فیس واش کے اندر، کسی شیمپو کے اندر یہ کمال نہیں ہے کہ اس کے اندر کی میل کو دھو دے، اس کے عقیدے کی خرابی کو دھو دے، اس کے اندر جو گستاخی اور بے ادبی کے عنصر پائے جاتے ہیں ان کو دھو دے۔ یہ اللہ والوں کی نگاہ میں طاقت ہے، ان کی صحبت میں برکت ہے۔ تو آپ جب گئے، پہلے ہی کام سٹارٹ ہو گئے، نگاہ بھی پڑی، ان کے درس و بیان کی برکت سے آپ کے اعمال کی کتنی اصلاح ہو گئی، کتنے آپ کے عقیدے کی اصلاح ہو گئی، آپ کے نظریات کی اصلاح ہو گئی۔ اور پھر جب وہ قرآن مجید پڑھ کر پھونک لگائیں گے نا، اللہ کا کلام پڑھ کر پھونک لگائیں گے، تو اس میں کتنی تاثیر اور کتنی طاقت اور برکت آ جائے گی۔ تو محترم ناظرین کرام و سامعین گرامی، ہم یہ عرض کر رہے تھے کہ بڑے سے بڑا جادو، اور جادو جنات اور کالا علم جو آپ کے اوپر چل گیا ہے اور آرام نہیں ہو رہا، تو میں آپ کو ان مریضوں کے علاج کی غرض سے جو بتانے لگا ہوں
ایسی حالت میں اگر ہوں تو 313 مرتبہ 300 بولیں 313 کا جو فگر ہے نا، یہ اصحاب بدر کی تعداد ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وہ عاشق جو 1000 کافر سے زیادہ تعداد میں کافر تھے تو ان کے ساتھ، ان کے سامنے وہ میدان میں اترے تھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا ذکر قرآن مجید میں بار بار ارشاد فرما دیا تھا۔ اور ان کی حوصلہ افزائی کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا، پیارے حبیب میں ہزاروں کی تعداد میں فوج فرشتوں کی بھیج رہا۔ اللہ اکبر، 1000 فوج، 3000 فوج، 5000 فوج، تو 313 کو اللہ نے وہ کائنات میں شاندار فتح عطا فرمائی جو اسلام کی پہلی فتح کے نام سے کائنات میں مشہور ہوئی کفر کے مقابلے میں۔ تو یہ 313 مرتبہ آپ نے اس آیت مبارکہ کو پڑھنا ہے، اور پڑھ کر مریض کے اوپر دم کرنا ہے، اور پانی کے اوپر بھی پھونک لگانی ہے۔ اس آیت مبارکہ کو روزانہ 7 دن صبح و شام پڑھ کر مریض کو پلائیں، انشاءاللہ تعالی جیسا بھی کالا جادو کیا گیا ہے، نیلا پیلا جادو کیا گیا ہے، اور اگر کسی حاسد نے جادو کے ذریعے سے کسی کی ملازمت یا کاروبار میں رکاوٹ ڈال دی ہو، اس کے واسطے ضروری ہے کہ نماز کے بعد سلام قولا من رب الرحیم یہ 313 مرتبہ پڑھیں، انشاءاللہ ہر قسم کی رکاوٹ اس کی بھی دور ہو جائے گی، اور مریض کو پانی پلائیں گے تو مریض کو شفا ہو جائے گی۔ جادو اس کے وجود کے اندر سے ایسے ٹپک ٹپک کے گرے گا جیسے کڑکتی دھوپ کے اندر برف کی بلاک رکھی ہو، تو وہ پانی پگھل کے برف کا پانی فوراً گرتا چلا جاتا ہے اور برف گھٹتی چلی جاتی ہے۔ اس طرح اس مریض کے وجود کے اندر سے وہ جادو کے اثرات زائل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ محترم ناظرین کرام، اگر کسی نے، کوئی بندہ گھر سے نکلتا ہے گاڑی پر، موٹر کار پر نکلتا ہے، بائک پر نکلتا ہے، سائیکل پر نکلتا ہے، رکشے پہ جاتا ہے، اپنی لینڈ کروزر پہ جاتا ہے، کرولا پہ جاتا ہے، مرسیڈیز پہ جاتا ہے، تو وہ چاہتا ہے کہ اللہ مجھے حادثوں سے بچا لے، تو گاڑی میں بیٹھ کر 313 مرتبہ سلام قولا من رب الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم، اول آخر 3 بار درود پاک کا ورد کر لے، انشاءاللہ تعالی حادثات سے محفوظ رہے گا۔ اور اس کے اتنے زیادہ فوائد ہیں کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ اگر یہ شادی کی غرض سے، کسی کی شادی نہیں ہو رہی، بہن کی، بیٹی کی، بیٹے کی، بھائی کی شادی رک گئی ہے، رکاوٹ پڑ گئی ہے، شادی نہیں ہو رہی، رشتے آتے ہیں چلے جاتے ہیں، وہ صبح و شام 313 مرتبہ پڑھ کر اس کے اوپر پھونک ماریں۔ اور اگر وہ فرد، وہ بیٹی، بیٹا گھر میں موجود نہیں ہے، بہن ہے، بھائی ہے گھر میں موجود نہیں ہے، تو ان کی تصویر کے اوپر دم کریں 313 مرتبہ، اپنے مقصد کو ذہن میں رکھ کے اول آخر 3 بار درود ابراہیمی پڑھیں اور اس کے اوپر پھونک لگائیں۔ رب تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان کی شادی کا مسئلہ، رشتے کا مسئلہ بھی شاہ صاحب حل ہو جائے گا۔ اور 41 دن تک اگر کوئی روزانہ 1200 مرتبہ اس کو پڑھ لے تو انشاءاللہ تعالی اس کے رکے ہوئے کام جو ہیں وہ حل ہو جائیں گے۔ جائز کام کے لیے اس کو کرنا ہے۔ اولیاء کرام، بزرگان دین نے اس آیت کے بہترین تعریف کی ہے، اور اس کی تعریف کرتے ہوئے اس کے ذکر کو برکتوں کے حصول کے لیے اضافے والا قرار دیا ہے کہ اس کا ذکر جو ہے، اس کا وظیفہ جو ہے وہ خیر و برکت کا باعث ہے۔ اور اگر کوئی بے روزگار ہے، جاب نہیں مل رہی، نوکری نہیں مل رہی، کہیں جاتا ہے تو وہ فلاپ ہو جاتا ہے، انٹرویو کامیاب نہیں ہوتا، تو اسے چاہیے کہ وہ روزانہ کام کی تلاش میں جانے سے پہلے گھر سے نکلتے ہوئے اسے 16,641 مرتبہ 16,641 مرتبہ وہ تسبیح مل جاتی ہے کاؤنٹنگ والی، اس کے اوپر اس کو کرے انشاءاللہ تعالی 16,641 مرتبہ، ایک ہفتہ کر لے۔ ایک ہفتے کے اندر انشاءاللہ جہاں وہ چاہتا ہے وہاں اس کو جاب مل جائے گی، اگر اس کے حق میں بہتر ہوا تو وہاں اس کو جاب مل جائے گی، روزگار مل جائے گا، اور اس کا انٹرویو کامیاب ہو جائے گا۔ اور اگر کسی کو لا علاج کوئی بیماری لگ گئی ہے، لا علاج بیماری لگ گئی ہے اور انسان کا وہ بیماری پیچھا نہیں چھوڑ رہی، مرض بڑھتا گیا،
जूं जूं दवा की। तो फिर 11,000 मरतबा इसको पानी के ऊपर पढ़कर दम करके वो पानी रख लें और वो मरीज को पिलाते रहें, इंशाअल्लाह शिफा का जरिया बन जाएगा। और अगर कोई बीमार इसे 300 मरतबा पढ़े तो इंशाअल्लाह ताला तंदुरुस्त हो जाएगा। मेरे दोस्तों, अजीजों और अजीज़ान गिरामी, मोहतरम नाज़रीन कराम व सामीन गिरामी कदर, इसके फ़वाइद बहुत ज़्यादा हैं। फिर इंशाअल्लाह वीडियो की तवालत के खौफ से मैंने चंद इसके फ़वाइद आपके सामने पेश किए हैं। और अगर कोई गुनहगार शख्स पढ़े ना इसको तो अल्लाह उसके गुनाहों को भी माफ़ फरमा देंगे। ये अमल इतना मोतबर और इतना मुस्तनद है कि जिसकी कोई मिसाल नहीं है, बेमिसल और बेमिसाल है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ल्ब अतहर पर नाजिल होने वाले पाक कलाम कुरान मजीद फुरकान हमीद की ये सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम की तस्बीह इतनी शानदार है, इतनी पावरफुल है कि इसके करने वाला कभी नाकाम और नामुराद नहीं हुआ। आप इसको करके देखें। और अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, फॉरवर्ड करें, लाइक करें और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल के बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बआसानी मिलती रहे। आखिर में जाते जाते दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आप सब की तमाम मुश्किलात को अल्लाह तबारक व तआला आसान फरमा दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। मौला करीम, जो जो तेरे बंदे और बंदियां इस विर्द को करें, इस वजीफे को करें, इस अमल को करें, इस तस्बीह को करें, या अल्लाह पाक उनके हक में इसे कामयाब कामरान फरमा दे और उनकी मेहनत को या अल्लाह कबूल फरमा ले। या अल्लाह हमें रिज़्क़े हलाल खाने की तौफीक अता फरमा, नमाज 5 वक़्त पाबंदी से पढ़ने की तौफीक अता फरमा, अपने बच्चों को या अल्लाह पाक नेकी की तरफ माइल करने की तौफीक नसीब फरमा, इस आस्ताने को, इस खानका को या अल्लाह पाक खैर बरकत अता फरमा। जितने तेरे बंदे और बंदियां अंदरून बिरून ममालिक से आते हैं, खानकाह औलिया रिजविया सैफिया गुलबर्ग 3 हसनैन आबाद लाहौर कैंट में, या अल्लाह पाक इन तमाम आने वालों की तमाम हाजतें पूरी फरमा, इनकी तमाम मुश्किलें आसान फरमा, इनकी परेशानियों को या अल्लाह दूर फरमा दे। और जो जो इस दुआ में ऑनलाइन हमारे साथ शामिल हैं, या अल्लाह पाक उनकी तमाम दुआओं को तेरी बारगाह समदियत में पेश करते हैं। मौला करीम, उनकी तमाम दुआओं को कबूल व मंजूर फरमा, उनकी हाजात को पूरा फरमा। ये जितने आए बैठे हैं इनकी सब की नेक मुरादें पूरी फरमा, इन सब की तमाम मुश्किलें आसान फरमा, आफात व बलियात से महफूज फरमा, काले इल्म से, काले जादू से महफूज फरमा, रिज़्क़ में फरावानी अता फरमा, खैर व बरकत अता फरमा। सल्लल्लाहु अला हबीबी खैर खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबी व अज़वाजिही व अहले बैत।